खलीफा का खात्मा होने के बाद तुर्की अब सेकुलर स्टेट बन गया। ब्रिटेन को यह अंदाज़ा हो जाता है कि अगर ऑटोमन अम्पायर से आर्मी को ख़त्म नहीं किया गया तो ये अम्पायर दुनिया भर में हुकूमत कर सकती है। मुस्तफ़ा कमाल ने ऑटोमन ड्रेसेस पर भी पाबंदी लगाना शुरू कर दिया, जैसे फेज हैट जो कि लाल रंग की टोपी हुआ करती थी। तुर्की जिसे हम और आप तुर्की के नाम से जानते थे, तैयब एर्दोगान के आने के बाद इसका नाम तुर्की कर दिया गया। कुछ रिपोर्ट्स ये बताती है कि तुर्की आज पावरफुल कंट्रीज़ की लिस्ट में आता है, लेकिन आपको ये जानकर हैरानी होगी कि तुर्की एक वक्त अपनी ज़मीन बचाने के लिए वेस्टर्न वर्ल्ड के सामने झुक गया था, और शायद अगर झुकता नहीं तो आज तुर्की नाम की कोई कंट्री भी ना होती। आइए इस वीडियो में समझते हैं कि तुर्की कैसे एक इस्लामिक कंट्री से मॉडर्न नेशन बन गया और कितना पावरफुल है आज का तुर्की। सबसे पहले 546 से 334 BCE तक तुर्की में पर्शियन और ग्रीक अम्पायर का कब्जा था, जिसमें एक बड़ा नाम था अलेक्जेंडर द ग्रेट का। अलेक्जेंडर जो कि मैसेडोनिया का किंग था, उसने अनातोलिया को पर्शियन अम्पायर से आज़ाद करवाया। अनातोलिया आज की तुर्की का पुराना नाम है। अनातोलिया एक पेनिनसुला है जो कि आज की तुर्की का एक बड़ा हिस्सा रखता है। अलेक्जेंडर एक पावरफुल किंग था, लेकिन उसे भी हार का सामना करना पड़ा और रोमन अम्पायर ने अनातोलिया पे हुकूमत की। रोमन अम्पायर का एक किंग था जिसका नाम था एम्पेरर कॉन्स्टेंटाइन। इसी ने सबसे पहले रोम में ईसाई रिलीजन को अपनाया था, और जब ये अनातोलिया आया तो इसने देखा कि कॉन्स्टेंटिनोपल जो कि आज का इस्तांबुल है, जिसमें ऑयल, सिल्क, वीट जैसे इम्पॉर्टेंट रिसोर्सेज हैं, तो उसने अनातोलिया पे कब्जा किया और कॉन्स्टेंटिनोपल को अपना कैपिटल बनाया। और इसी वजह से बैजेंटीन अम्पायर के किंग अनातोलिया को किसी भी हाल में कंट्रोल करना चाहते थे, क्योंकि इस एरिया में सबसे ज़्यादा रिसोर्सेज, मैन पावर और वेल्थ था। और हिस्ट्री में देखा जाए तो ये मालूम होता है कि किसी भी एरिया में या किसी भी कंट्री में अगर ये तीन चीज़ें होती हैं तो बाहर की फोर्सेस का अटैक होता है। आप भारत ही को देख लीजिए, जब ब्रिटिश ने हमला किया तो उस वक्त भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था। आखिरकार बैजेंटीन ने अनातोलिया को कंट्रोल कर लिया। 11वीं सदी आते आते एक अम्पायर थी सेंट्रल एशिया में जिसका नाम था सेल्जुक। सेल्जुक अम्पायर मुस्लिम अम्पायर थी जिसकी हुकूमत ईरान, इराक, तुर्कमेनिस्तान और नदन अफ़गानिस्तान तक थी। बैजेंटीन और सेल्जुक अम्पायर दोनों अनातोलिया को कंट्रोल करना चाहते थे, लेकिन 1071 सेंचुरी में एक जंग हुई जिसे बैटल ऑफ मैंजिकर्ट कहा जाता है। सेल्जुक की तरफ से सुल्तान अल परसलान लीड कर रहे थे और बैजेंटीन की तरफ से रामानुज IV लीड कर रहे थे। वार ख़त्म हुई और आखिरकार बैजेंटीन अम्पायर को हार का सामना करना पड़ा और किंग रामानुज IV को गिरफ्तार कर लिया गया। सेल्जुक की हुकूमत आते ही अनातोलिया में जहां रोमन अम्पायर की तरफ से क्रिश्चियनिटी को बढ़ावा दिया गया था, सेल्जुक ने इस्लामिक लॉ के हिसाब से अनातोलिया को रूल करना शुरू किया। और इसी वजह से हिस्टोरियन लिखते हैं कि सेल्जुक अम्पायर ही है जिसने ऑटोमन अम्पायर यानी सल्तनत उस्मानिया का रास्ता तुर्की में साफ किया था। 13वीं सदी के आखिर में एक छोटा सा कबीला जिसका नाम काई कबीला था, वो अनातोलिया के नॉर्थ वेस्ट रीजन में उभरा, जिसके लीडर रहे उस्मान I, जिसे उस्मान गाजी भी कहा जाता है। यह कबीला आगे चलकर ऑटोमन अम्पायर यानी सल्तनत उस्मानिया बन जाएगा और इसकी हुकूमत कई सदियों तक एशिया, यूरोप और अफ्रीका जैसे बड़े हिस्सों पर रहेगी। 1299 में उस्मान I ने ऑटोमन अम्पायर की शुरुआत की और ये अम्पायर इतनी ताकतवर थी कि उस वक्त की बैजेंटीन अम्पायर को 1453 में कॉन्स्टेंटिनोपल में हराकर तुर्की से बाहर कर दिया। इसी जीत के बाद महमूद II ने कॉन्स्टेंटिनोपल जो कि आज का इस्तांबुल है उसे कैपिटल बना दिया। लेकिन हर ताकत का एक न एक दिन खात्मा ज़रूर होता है, लेकिन ऑटोमन अम्पायर ऐसी थी जिसे यूरोपियंस ने मिलकर ज़बरदस्ती ख़त्म करवाया। आप सोचिए 1299 से 1921 तक यानी पूरे 623 साल तक ऑटोमन अम्पायर हुकूमत करती है। लेकिन जैसे ही वर्ल्ड वॉर I की शुरुआत होती है 1914 से 1918 तक, वर्ल्ड वॉर I के बाद ब्रिटेन को ये अंदाज़ा हो जाता है कि अगर ऑटोमन अम्पायर से आर्मी को ख़त्म नहीं किया गया तो ये अम्पायर दुनिया भर में हुकूमत कर सकती है। और इसी वजह से 1918 में आर्मिस्टाइस एग्रीमेंट करवाया गया, जिसमें यह कहा गया कि ऑटोमन अम्पायर अपनी आर्मी नहीं रख सकती, और साथ में इस्तांबुल पर भी अलाइड फोर्सेस का कब्जा हो गया, जिसका रिजल्ट ये रहा कि ऑटोमन अम्पायर टुकड़े टुकड़े हो गई। थोड़ा बहुत जो हिस्सा बचा था उसे भी ट्रीटी ऑफ सेवरस जो कि 1920 में साइन की गई थी, उसके तहत ग्रीस को अनातोलिया दे दिया गया,
جب یہ ٹریٹی سائن ہوئی تو سلطان محمد VI کے خلاف لوگوں نے غصہ ظاہر کیا اور کہا کہ یہ ٹریٹی ہم نہیں مانیں گے، لیکن ٹریٹی سائن ہو گئی تھی اور ترکی کا حصہ کئی ٹکڑوں میں بٹ چکا تھا۔ اسی بیچ لوگ کسی ایسے شخص کی تلاش میں تھے جو آٹومن کی زمین کو بچا دے اور ساتھ میں ترکی کو ایک سیکولر کنٹری بنا دے۔ تبھی مصطفیٰ کمال اتاترک سامنے آئے۔ مصطفیٰ کمال ایک ملٹری مین تھے۔ کچھ لوگ تو انہیں ایک چمکتا ہوا ستارہ مانتے ہیں، جبکہ کچھ لوگ ان پر ترکی کو ماڈرن بنانے کا الزام لگاتے ہیں۔ 1919 میں انہوں نے انکارا میں ایک نئی گورنمنٹ اسٹیبلش کی جس نے ترکش نیشنل موومنٹ کو شروع کیا۔ اس موومنٹ کی وجہ سے مصطفیٰ کمال کو لوگوں کا خوب سپورٹ ملا اور سب نے مل کر الائٹ فورسز، جس میں برٹن، فرانس اور رشیا شامل تھا، اسے خلاف اپنا غصہ نکالا اور ایک آزاد ترکی کا سپنا دیکھنے لگے۔ لوگوں کا غصہ دیکھ کر مصطفیٰ کمال نے لوگوں کو جمع کیا اور 1919 سے 1922 کے بیچ گریس کے ساتھ ترکش وار ہوئی، جس میں ترکش فورسز نے گریس کو ہرا دیا۔ اتاترک کی اسٹریٹجی اور ترکش لوگوں کا جذبہ کام آیا اور 1922 میں ان کی جیت نے الائٹ پاورز کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کیا، اور اسی وجہ سے اس وار کو ترکش وار آف انڈیپینڈنس کہا جاتا ہے۔ 1923 میں ٹریٹی آف لاؤجین سائن کی گئی۔ اس ٹریٹی میں یہ کہا گیا کہ ترکی اپنی باؤنڈری نہیں بڑھائے گا اور ترکی پہ کسی دوسری کنٹری کا حملہ نہیں ہوگا۔ اس ٹریٹی کے بعد مصطفیٰ کمال اتاترک ترکی کو ریپبلک نیشن بنا دیتے ہیں اور کیپٹل کو استنبول سے ہٹا کر انکارا کر دیتے ہیں۔ کیپٹل شفٹ کرنے کے بعد ترکی ایک نیا دیش بن کر سامنے آیا، لیکن اب سوال یہ تھا کہ یہ دیش ہوگا کیسا؟ اتاترک نے کہا تھا کہ یہ دیش ایک سیکولر، ماڈرن اور مضبوط ترکی بن کر سامنے آئے گا، اور اسی ویژن کے ساتھ مصطفیٰ کمال اتاترک نے کچھ ریفارمز کیے، جس میں 1924 میں کیلیفیٹ کا خاتمہ کر دیا گیا۔ کیلیفیٹ کا جیسے ہی خاتمہ کیا تو کچھ لوگ اتاترک کے خلاف ہو گئے، جبکہ کچھ ان کے ساتھ کھڑے رہے۔ کیلیفیٹ یعنی اسلامی خلیفہ، اور خلیفہ کا خاتمہ ہونے کے بعد ترکی اب سیکولر اسٹیٹ بن گیا، جہاں ریلیجن اور پولیٹکس کو سپریٹ کر دیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ اتاترک نے عربک لینگویج کی اسکرپٹ کو چھوڑ کر ترکش لینگویج کو لیٹن الفابیٹ میں چینج کر دیا۔ آٹومن قانون جو کہ اسلامک لاء سے چلتا تھا، اس کو ہٹا کر فرینچ اور سوئس کی مدد سے نیا قانون بنایا گیا، اور ساتھ میں وومنز کو ووٹنگ رائٹ بھی دے دیا گیا۔ مصطفیٰ کمال نے آٹومن ڈریسز پر بھی پابندی لگانا شروع کر دیا، جیسے فیز ہیٹ جو کہ لال رنگ کی ٹوپی ہوا کرتی تھی۔ مصطفیٰ کمال نے ویسٹرن کلاتھ اور ایجوکیشن کو پروموٹ کیا۔ مصطفیٰ کمال نے ترکی کو ریپبلک بنایا، یہ اچھی بات تھی، لیکن سوال یہی تھا کہ آٹومن کے ڈریس پر بین لگایا جو کہ ترکش کی پہچان تھی، یہ سمجھ کے باہر کی بات تھی۔ 1923 سے 1938 تک مصطفیٰ کمال پاشا کی ریپبلکن پیپل پارٹی نے اتاترک کے ریفارمز کو لاگو کر دیا۔ 1938 میں مصطفیٰ کمال کی ڈیتھ ہو گئی، لیکن ترکی اب کافی چینج ہو چکا تھا۔ ترکی اب ویسٹرن ورلڈ کے ساتھ خود کو جوڑ رہا تھا، اور کولڈ وار کے دوران 1952 میں ترکی ناٹو کا ممبر بن گیا۔ ناٹو، جس کا فل فارم نارتھ اٹلانٹک ٹریٹی آرگنائزیشن ہے، اس میں ٹوٹل 32 ممبرز ہیں، جس کا پرپس ہے ایک دوسرے ممبرز کی ہیلپ کرنا۔ سال 2000 سے اب تک ترکی میں رسپ طیب اردوغان کی حکومت ہے۔ 2002 میں جسٹس اینڈ ڈیولپمنٹ پارٹی AKP نے چناؤ جیتا اور رسپ طیب اردوغان 2003 میں پرائم منسٹر بنے۔ یہ ایک ایسا دور تھا جس میں ترکی نے اپنے آپ کو گلوبل اسٹیج پر ایک نیا روپ میں پیش کیا۔ اردوغان کے شروعاتی سالوں میں ترکی کی اکانومی تیزی سے بڑھی۔ استنبول میں نئے برجز، ایئرپورٹس اور میٹرو سسٹم بنے، ٹورزم اور فارن انویسٹمنٹ بڑھا، اور ترکی ایک ایمرجنگ مارکیٹ کے روپ میں سامنے آیا۔ 2016 میں اردوغان کو ترکی کی سطح سے ہٹانے کے لیے ایک ملٹری تختہ پلٹ دیکھنے کو ملا، لیکن اردوغان نے پوری سچویشن کو سنبھال لیا اور ہزاروں لوگوں کو اریسٹ کیا، میڈیا اور جوڈیشری پر کنٹرول بڑھایا، اور 2018 میں کانسٹیٹیوشنل چینجز نے ترکی کو پارلیمنٹری سسٹم سے پریسیڈنشل سسٹم میں بدل دیا، جس سے اردوغان کی طاقت اور بڑھ گئی۔ اردوغان کے دور میں ترکی نے مڈل ایسٹ، سیریا اور لیبیا میں ایکٹیو رول ادا کیا۔ S-400 میزائل ترکی نے رشیا سے خریدا تو امریکہ سے ترکی کا ریلیشن کمزور ہو گیا، کیونکہ امریکہ اور رشیا ایک دوسرے کے الائی ہیں، اور امریکہ کبھی نہیں چاہتا کوئی ویپن اس کے علاوہ کسی اور کنٹری سے خریدا جائے۔ 2015 کے سیرین ریفیوجی کرائسس میں ترکی نے ملینز آف ریفیوجیز کو شیلٹر دیا، جو ایک ہیومینیٹیرین اور پولیٹیکل چیلنج تھا۔
2020 के कोविड-19 पैंडेमिक में तुर्की की इकोनॉमी और हेल्थ सिस्टम पर गहरा असर पड़ा। ऐसा लगा जैसे 2023 में एर्दोगान के हाथ से सत्ता चली जाएगी, लेकिन चुनाव में एर्दोगान की दोबारा जीत हो गई और वो प्रेसिडेंट चुने गए। और लगातार एर्दोगान की लीडरशिप में तुर्की वर्ल्ड की मोस्ट पावरफुल कंट्रीज़ में अपना नाम बना चुका है। तुर्की के पास मॉडर्न वेपन जैसे साइपर एयर डिफेंस सिस्टम, एटले बैटल टैंक शामिल है और मिलिट्री स्ट्रेंथ में तुर्की 9वें नंबर पर आता है। लेकिन सवाल यही उठता है कि गज़ा के मामले में तुर्की बहुत कमज़ोर नज़र आता है। तो दोस्तों, ये थी कहानी तुर्की की और आप जान चुके हैं कि आज का तुर्की कितना पावरफुल है। इस वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू।